नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि अमेरिका को आज दूसरा बड़ा झटका लगा है, दूसरा बड़ा हमला जो है वो बर्दाश्त करना पड़ा है। पहला हमला हमने आपको बताया कि किस तरह से अमेरिका के जो फ्यूल टैंकर हैं उनके ऊपर हुआ, जिसमें 2 फ्यूल टैंकर, एक मुकम्मल तबाह, एक जुज़वी तौर पे तबाह हुआ। जबकि अब जो हमला हुआ है इसने अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को हिट किया है। नाज़रीन, कौन सा, कहां पे ये हिट किया गया और इस वक्त किस पोजीशन में, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। अमेरिकन मीडिया क्या कह रहा है और इस वक्त जो ईरान है उसकी जानिब से क्या दावा किया जा रही है, तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। और इसके बाद नाज़रीन, पाकिस्तान की एक ऐसी कमाल की गेम है मशरिक़ वुस्ता के हवाले से जिसने दुनिया को चकरा कर रख दिया। पाकिस्तान ने नाज़रीन ईरान के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अंदर वोट दिया, लेकिन ईरान पाकिस्तान का शुक्रिया क्यों अदा कर रहा है, ये तमाम तरह स्टोरी आपके साथ हम शेयर करेंगे कि आखिर हुआ क्या है और इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर जो खबर है उसको किस तरह से मैनिपुलेट करके पेश करने की कोशिश की जा रही है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबो गरीब हो चुकी है। मशरिक़ वुस्ता के अंदर ईरान इस वक्त बड़ी ही यूं समझ लीजिए कि डिफेंसिव पोजीशन से हटकर इस वक्त ऑफेंसिव पोजीशन में आ चुका है। पहले तो ईरान की जानिब से हमले रोके जाते रहे और साथ हमला यानी कि डिफेंसिव ऑफेंस जो है वो किया जाता रहा, लेकिन अब ईरान की जो हिकमत अमली है, अब की उसकी जो जंगी हिकमत अमली है वो तकरीबन आप यूं समझ लीजिए कि 360 डिग्री से मुकम्मल तौर पर वो तब्दील हुई है। और अब ईरान ने एक बहुत बड़े लेवल पे जो है वो कार्रवाई का आगाज किया है, जिसमें उन्होंने अमरीकी एसेट्स को निशाना बनाने और अमरीका के जो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े हैं उनको निशाना बनाने के लिए बड़ा कदम उठा लिया। इस वक्त नाज़रीन, ईरान की जानिब से जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, उन्होंने कहा कि हमारी जो कामयाबी है वो ये है कि एक तो हम इसराइल को दोबारा ईरान के ऊपर हमला करने के काबिल नहीं छोड़ेंगे और दूसरा अमरीकी फौजी अड्डे जिनकी वजह से हमारे ऊपर दूसरी बार ऐसा गैर इलानिया हमला किया गया कि इधर मुज़ाकरात चल रहे हैं और हमारे ऊपर अटैक कर दिया गया, तो अब उन्होंने कहा कि हम ये अब दोबारा अमरीका को यहाँ पे रहने नहीं देंगे। तो स्टेट ऑफ होम्स जो है वो बंद है, जिसके बारे में जो IGRC के जो नेवल कमांड के सरबराह हैं उन्होंने कहा जी कि पेट्रोल $200 फी बैरल तक चला जाए और यहां तक जाए, हमें कोई टेंशन नहीं है, ये बंद रहेगा। जिसके बाद आप यूं समझ लीजिए कि पूरी दुनिया की जो ये मार्केट है वो इस वक्त शदीद मसाइल का शिकार है। पूरी दुनिया इस वक्त शदीद परेशानी का शिकार है कि आखिर क्या बनेगा, क्योंकि ईरान ने कहा कि 1 भी लीटर पेट्रोल हम स्टेट ऑफ होम्स से गुजरने नहीं देंगे, खासतौर पर अमेरिका और यूरोप के लिए, अमरीकी इत्तेहादियों के लिए। जिसके बाद नाज़रीन, जो खबर आ रही है कि अब ईरान ने पहले तो अमेरिका के जो फौजी अड्डे हैं उनको निशाना बना रहे हैं। अब जो बड़ी खबर है वो ये है कि बहरा हिंद के अंदर अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े इब्राहिम लिंकन जो है उसको टारगेट किया गया है एक ईरानी मिसाइल के जरिए, और उसमें नाज़रीन मिसाइलों से निशाना बनाया गया है और बताया गया है कि उसको शदीद नुकसान पहुंचा है। कल नाज़रीन खबर ये आ रही थी कि अमरीकी जो USS जेराल्ड फोर्ड है वो उसको आग की लपेट में वो आ गया था और बताया गया जी कि ये हमारा जो है वो इंटरनल कोई प्रॉब्लम आया जिसकी वजह से इसको आग लगी। बहरहाल ये इब्राहिम लिंकन जो है वो इस वक्त नाज़रीन शदीद डैमेज हुआ है, ऐसी खबर आ रही है ईरानी मीडिया के मुताबिक। ईरानी जो सोर्सेस हैं वो ये बता रहे हैं कि इसको बहुत नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा और इसको बैक गियर लग चुका है, ये वापस अमेरिका जा रहा है। और दूसरी तरफ जो अमेरिका है उसने कहा है जी कि ये जो हमारा जंगी बहरी बेड़ा है इसको हमारा अपना ही जो मिसाइल है वो लगा, और दूसरी तरफ उन्होंने कहा जी कि जो इसको फॉलो कर रहा था इसके ऊपर अटैक करने के लिए जो इनका ईरान का जंगी जहाज था, जंगी बहरी जो जहाज है उसको हमने तबाह कर दिया। इसमें जो है वो हेलफायर मिसाइल जो है ना वो 2 हेलफायर मिसाइल मारे गए अमरीकी नेवी के हेलीकॉप्टरों के जरिए, और उन्होंने कह दी कि हमने ईरानी जो जंगी जहाज है उसको तबाह कर दिया। सवाल ये पैदा होता है कि अभी कल तक तो अमरीकी सदर ये क्लेम कर रहे थे कि उनके तमाम तर जो नेवल एसेट्स हैं वो हमने तबाह कर दिए, कोई भी चीज उनके पास बाकी नहीं बची, उनकी एयरफोर्स खत्म हो गई, उनकी नेवी खत्म हो गई, उनकी आर्मी खत्म हो गई। तो अब जो है वो उनके एक जहाज ने जाके हमला कर दिया और अमरीका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा उसको काफी नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा, और खुद सेंटकॉम की जानिब से एडमिट किया जा रहा है कि उसको नुकसान पहुंचा है, लेकिन वो हमारे अपने मिसाइल से गलती से। अब सवाल ये पैदा होता है कि जितने भी अमेरिकन फौजी मरते हैं वो बीमारी से मरते हैं, उनको ईरान ने नहीं मारा,
اس کے بعد جو ان کے جہاز گرتے ہیں وہ فرینڈلی فائر کے اندر تباہ ہوتے ہیں. اسی طرح سے فیول ٹینکر کو تباہ کیا گیا تو اس کو کہا گیا جی کہ یہ تو آپس میں ہی ٹکرائے ہیں تو اس کی وجہ سے ڈیمیج ہوا ہے. تو امریکہ جو ہے وہ بات اس چیز پہ نہیں آ رہا کہ وہ ایران کی جانب سے, باقی واقفان حال اچھی طرح جانتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ کس طرح سے ان کو جواب دے رہا ہے. دوسری طرف ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ پاکستان کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ خبر آ رہی ہے کہ پاکستان نے ایران کو ناراض کر دیا ہے. پاکستان نے جو امریکی حملے ہیں ان کی حمایت میں پاکستان نے جو ہے وہ ووٹ دے دیا ہے, ایران کے خلاف ووٹ دیا ہے. لیکن ناظرین اصل حقیقت کیا ہے یہ ہم آپ کو بتاتے ہیں. ہوا کچھ یوں تھا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اندر روس نے ایک قرارداد پیش کی جس میں امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملوں کو جو ہے وہ اس کی مذمت کی گئی اور اس کو غیر قانونی قرار دیا گیا, جس کے لیے ناظرین 9 ووٹ چاہیے تھے. لیکن اس میں جو ووٹنگ ہوئی تو اس میں جن ممالک نے ایران کے حق میں ووٹ دیا وہ تھا ناظرین رشیا, چائنا, پاکستان اور صومالیہ. باقی کی بات جو انڈیا ہے, اس کے بعد افغانستان ہے اور اسی طرح سے کچھ اور ممالک تھے جنہوں نے ووٹ دینا تھا. ایکسپیکٹیشن تھی کہ وہ ووٹ دیتے لیکن انہوں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا, جس میں ترکی بھی شامل تھا. ترکی, افغانستان اور اس کے بعد ناظرین یہ جو یہ خاص طور پہ انڈیا ہے, ان کے حوالے سے تھا کہ یہ ووٹ دیتے لیکن انہوں نے ووٹ نہیں دیا, ووٹ کاسٹ نہیں کیا. تو اس کا مطلب کہ وہ تو پھر قرارداد نہیں پاس ہوئی. دوسری طرف بحرین نے قرارداد پیش کی, وہ تھی ان کے عرب ممالک کے اوپر ایرانی حملوں کی مذمت کے حوالے سے. تو پاکستان چونکہ اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے اس کا سعودی عرب کا, تو پاکستان نے اس کی حمایت کی, پاکستان نے اس کے حق میں ووٹ دیا کہ حملے نہیں ہونے چاہیے. پاکستان دونوں طرف جنگ بندی چاہتا ہے. پاکستان نہیں چاہتا کہ امریکہ اور اسرائیل کے جو ہے نا وہ حملے ایران کے اوپر ہوں, اور پاکستان نہیں چاہتا کہ عرب ممالک کے اوپر بھی ایران کی جانب سے اٹیک کیا جائے. اب دوسری طرف ناظرین یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جی پاکستان کو بلایا گیا اور پاکستانی جو پہلے آرمی چیف گئے, اس کے بعد پاکستانی پرائم منسٹر وہاں پہ ہیں سعودی عرب میں, تو کہا جا رہا ہے کہ پاکستانی فوجیں اتاریں یہاں پہ, ہمارے اوپر حملے ہو رہے ہیں, آپ کو ہمارے اسٹریٹجک پارٹنر ہیں. تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایران جو حملے کر رہا ہے وہ امریکی تنصیبات کے اوپر کر رہا ہے. پاکستان کا ان کے ساتھ کانٹریکٹ یہ ہے سعودی عرب کے ساتھ کہ جب آپ کی تنصیبات کے اوپر حملے ہوں گے نا تو اس کی حفاظت کے لیے ہم آئیں گے. اور پاکستان کی قطعاً یہ نہیں ہے کہ امریکی فوجی اڈوں کی حفاظت کے لیے پاکستان جو ہے وہ ایران کے خلاف جنگ لڑے گا. ایسا قطعاً پاکستان کا اور سعودی عرب کا کانٹریکٹ نہیں ہے کہ امریکی فوجی اڈوں کی حفاظت کے لیے پاکستان فوج بھیجے گا. پاکستان نے جو ہے وہ جو معاہدہ کیا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ہم سعودی عرب کے اوپر اگر اٹیک ہوتا ہے, سعودی شہروں کے اوپر حملہ ہوتا ہے, امریکی تنصیبات کے اوپر ہوتا ہے, تو پاکستان جو ہے وہ اس کانٹریکٹ کے اکارڈنگ وہاں پہ نہیں جائے گا. اگر ایران کی جانب سے بڑے پیمانے پہ حملے کیے جاتے ہیں اس کے اوپر سعودی عرب کے انسٹالیشنز کے اوپر, تو اس کے اوپر جو ہے وہ پاکستان میدان میں آئے گا. تو پاکستان نے ان کو یقین دلایا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن اس کا مطلب قطعاً نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایران کی حمایت نہیں کر رہا. اب دیکھیں ڈاکٹر مسعود پزشکیان جو ہے ایران کے جو پریزیڈنٹ ہے, کل انہوں نے اقوام متحدہ میں جو پاکستان نے ان کے حق میں قرارداد تھی یعنی امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کی مذمت کے حوالے سے اس میں ووٹ دیا, تو ڈاکٹر مسعود پزشکیان جو انہوں نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا. لیکن جب پاکستان نے ایران کے حملوں یعنی جو ان کی سویلین تنصیبات کے اوپر اٹیکس ہیں اس کی مذمت کے لیے ووٹ دیا, تو ایران نے اس میں برا نہیں منایا بلکہ انہوں نے پاکستان کا فیور کرنے پہ شکریہ ادا کیا. تو یہ ناظرین اصل کہانی ہے اور اس کو جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر بڑے عجیب طریقے سے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اور پاکستان بڑا سمارٹلی کھیل رہا ہے. پاکستان جو ہے وہ دونوں طرف یعنی کہ ان کو بھی سپورٹ کر رہا ہے, ان کو بھی سپورٹ کر رہا ہے اور بڑے زبردست طریقے سے سارے معاملے کو لے کے چل رہا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.